बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दूसरी सदी हिजरी का ज़माना था। दुनिया के चप्पे चप्पे में इस्लाम की किरणें अपनी ताबनाक शोहाएं बिखेर रही थीं। वही अरब जो कुछ अरसा पहले इंतकाम की आग में झुलस रहे थे, आज इस्लामी तालीमात की बदौलत बाहम भाई भाई बन चुके थे। कबाइल के दरमियान बाहमी इख्तलाफात बिलाशुबा पाए जाते थे, मगर महाज जंग पर जब इकट्ठे होते तो सब एक दूसरे का बेहद एहतराम करते थे। तलवारों के साए में उनकी नमाजें अदा होती थीं और जिन जिन मुल्कों में वो जिहाद का परचम लहराते, वहाँ के बाशिंदों के साथ अदलो इंसाफ करना उनकी शान थी। दूसरी जानिब मुसलमान मुबल्लिगीन भी दावत व तबलीग का काम जारी रखे हुए थे। चुनाचा देखते ही देखते मुसलमानों की तादाद में बेतहाशा इजाफा होने लगा। दूसरी सदी हिजरी के अवाखिर में ममलकत इस्लामिया की बागडोर खलीफा हारून रशीद के हाथ में है। दुनिया के गोशे गोशे से मुसलमान बैतुल्लाह शरीफ का हज अदा करने के लिए आ रहे हैं। मक्का मुकरमा में पानी नापैद है। हजाज कराम और अहले मक्का बड़ी मुश्किल से किसी तरह पानी का बंदोबस्त कर पाते हैं। इसी जमाने में मलका जुबैदा बिनते जाफर फरीजा हज की अदायगी के लिए मक्का मुकरमा आती हैं। उन्होंने जब अहले मक्का और हजाज कराम को पानी की दुश्वारी और मुश्किलात में मुब्तला देखा तो उन्हें सख्त अफसोस हुआ। चुनाचा उन्होंने अपने इखराजात से एक अज़ीम अलशान नहर खोदने का हुक्म देकर एक ऐसा फकीदल मिसाल कारनामा अंजाम दिया जो रहती दुनिया तक आलम बशरियत को याद रहेगा। उम्मे जाफर जुबैदा बिनते जाफर बिन अबू जाफर मंसूर हाशमी खानदान की चश्मो चराग थी। ये खलीफा हारून रशीद की चचाजाद बहन थी। उनका नाम उम्तल अजीज था। उनके दादा मंसूर बचपन में उनसे खूब खेला करते थे। उनको जुबैदा दूध पिलाने वाली मथानी कहकर पुकारते थे। चुनाचा सब इसी नाम से पुकारने लगे और असली नाम लोग भूल ही गए। ये निहायत ही खूबसूरत और ज़ईनो फतीन थी। जब जवान हुई तो खलीफा हारून रशीद से उनकी शादी हो गई। ये शादी बड़ी धूमधाम से जुल्हिज्जा 125 हिजरी में हुई। हारून रशीद ने इस शादी की खुशी में मुल्क भर से अवाम खास को दावत पर बुलाया और मदबूहीन के दरमियान इस कदर ज्यादा माल तकसीम किया जिसकी मिसाल तारीख इस्लामी में मफकूद है। इस मौका पर खास बैतुल माल से उसने 50 मिलियन दरहम खर्च किए। हारून रशीद ने अपने खास माल से जो कुछ खर्च किया वो उसके अलावा था। हारून रशीद मलका जुबैदा से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता था। एक मर्तबा उसने अपनी बीवी को ये कहकर पुकारा, उम्मे नहर जरा इधर आना। जुबैदा ने बाद में मशहूर आलम अस्मी को बुलाकर पूछा, अमीर अल मोमिनीन मुझे उम्मे नहर कहकर पुकारते हैं, इसके क्या मानी है? अस्मी ने जवाब दिया, चूंकि जाफर अरबी लुगत में नहर को कहते हैं और आपकी कुनियत उम्मे जाफर है, इसलिए नहर मानी मुराद लेकर आपको इस नाम से पुकारा होगा। जुबैदा बड़ी ही समझदार खातून थी। हाशिया बरदारों के कहने पर कभी फौरी फैसला नहीं करती थी। एक मर्तबा एक शायर ने उनकी खिदमत में चंद अशहार सुनाए, मगर रदीफ व काफिया और अल्फाज की तरकीब में शायद वो अपना माफी अलजमीर अच्छी तरह से अदा नहीं कर सका। शहर के मफहूम से उनकी अजमत के बजाय गुस्ताखी अया थी। चश्मो खदम ने शायर की इबारत को मलका की बेअदबी पर मामूल किया और उसको गिरफ्तार करना चाहा, मगर मलका ने उनसे कहा, इसको नजरअंदाज कर दो, क्योंकि जिसकी नीयत अच्छी बात कहने की हो मगर उससे लफ्जिश हो जाए, ऐसा आदमी उस आदमी से बेहतर है जिसकी नीयत बुरी हो मगर वो बात अच्छी कह जाए। मलका जुबैदा की खिदमत के लिए 100 नौकरानियां थीं जिनको कुरान करीम याद था और वो हर वक्त कुरान पाक की तिलावत करती रहती थीं। उनके महल में से किरात की गुनगुनाहट शहद की मक्खियों की बिनबनाहट की तरह आती रहती थी। जुबैदा ने पानी की किल्लत के सबब हुजाज कराम और अहले मक्का को दरपेश मुश्किलात और दुश्वारियों का अपनी आंखों से मुशाहिदा किया तो उन्होंने
مکہ میں ایک نہر بنانے کا ارادہ کیا۔ اس سے پہلے بھی وہ مکہ والوں کو بہت زیادہ مال سے نوازتی رہتی تھیں اور حج و عمرہ کے لیے مکہ آنے والوں کے ساتھ ان کا سلوک بے حد فیاضانہ تھا۔ اب نہر کی کھدائی کا منصوبہ سامنے آیا تو مختلف علاقوں سے ماہر انجینئر بلوائے گئے۔ مکہ مکرمہ سے 35 کلومیٹر شمال مشرق میں وادی حنین کے جبال طواد سے نہر نکالنے کا پروگرام بنایا گیا۔ ایک نہر جس کا پانی جبال قرہ سے وادی نعمان کی طرف جاتا تھا، اسے بھی نہر زبیدہ میں شامل کر لیا گیا۔ یہ مقام عرفات سے 12 کلومیٹر جنوب مشرق میں واقع تھا۔ اس کے علاوہ منا کے جنوب میں صحرا کے مقام پر ایک تالاب بر زبیدہ کے نام سے تھا، جس میں بارش کا پانی جمع کیا جاتا تھا۔ اس سے 7 کاریزوں کے ذریعے پانی نہر میں لے جایا گیا، پھر وہاں سے ایک چھوٹی نہر مکہ مکرمہ کی طرف اور ایک عرفات میں مسجد نمرہ تک لے جائی گئی۔ اس عظیم منصوبے پر 70 لاکھ دینار خرچ ہوئے۔ ملکہ زبیدہ نے انتہائی شوق اور جذبہ اخلاص کے تحت نہر کی کھدائی کرائی تھی۔ وہ حجاج کرام اور اہل مکہ کو پانی کی دشواریوں سے نجات دلانا چاہتی تھیں، اور یہ کام صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے انہوں نے کیا۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ جب نہر زبیدہ کی منصوبہ بندی شروع ہوئی تو اس منصوبہ کا منتظم انجینئر آیا اور کہنے لگا، آپ نے جس منصوبہ کا حکم دیا ہے اس کے لیے خاصے اخراجات درکار ہیں، کیونکہ اس کی تکمیل کے لیے بڑے بڑے پہاڑوں کو کاٹنا پڑے گا، چٹانوں کو توڑنا پڑے گا، نشیب و فراز کی مشکلات سے نمٹنا پڑے گا، سینکڑوں مزدوروں کو دن رات محنت کرنی پڑے گی، تب کہیں جا کر اس منصوبہ کو پایا تکمیل تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ یہ سن کر ملکہ زبیدہ نے جو جواب دیا وہ دلچسپ بھی ہے، اور اس سے ان کی قوت فیصلہ اور منصوبے سے دلچسپی کا اظہار بھی ہوتا ہے۔ انہوں نے چیف انجینئر سے کہا، اس کام کو شروع کرو، خواہ کلہاڑی کی ایک ضرب پر 1 دینار خرچ آتا ہو۔ اس طرح جب نہر کا منصوبہ تکمیل کو پہنچ گیا تو منتظمین اور نگران حضرات نے اخراجات کی تفصیلات ملکہ کی خدمت میں پیش کی۔ اس وقت ملکہ دریائے دجلہ کے کنارے واقع اپنے محل میں تھیں۔ ملکہ نے وہ تمام کاغذات لیے اور انہیں کھول کر دیکھے بغیر دریا میں ڈال دیا اور کہنے لگی، الہی مجھے دنیا میں کوئی حساب کتاب نہیں لینا، تو مجھ سے قیامت کے دن حساب نہ لینا۔ ملکہ زبیدہ نے یہ عظیم الشان کام انجام دے کر حجاج کرام اور باشندگان مکہ مکرمہ کو پانی کی قلت کے سبب درپیش مشکلات کا مسئلہ حل کر دیا۔ اللہ تعالیٰ اس نہر کو ان کے حق میں صدقہ جاریہ بنائے، آمین ثم آمین۔